अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अदनान आदिल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अदनान आदिल जर्नलिस्ट। आज हमारी वीडियो रिपोर्ट का मौजू है पाकिस्तान का FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना और उसकी असल वजूहात। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि बैनुल अक़वामी इदारे FATF ने 16 जून को ऐलान किया कि पाकिस्तान ने उसके दिए हुए 34 निकात पर मबनी 2 एक्शन प्लान्स पर अमल दरामद मुकम्मल कर लिया है। ताहम उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट से अभी निकाला नहीं गया, बल्कि इदारे की एक टीम पाकिस्तान का दौरा करेगी, कुछ चीज़ों का मौके पर ऑन साइट मुआयना करेगी, उसके बाद उसे ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा। FATF क्या है और उसकी ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट का क्या मतलब है, हमने इस उन्वान पर 8-9 रोज़ पहले एक वीडियो रिपोर्ट तफसील से बयान की थी और आपने वो देखी होगी। यूँ भी ये मौजू अक्सर ज़ेर बहस रहता है, इसलिए अक्सर लोगों को इस बारे में आगाही है। मुख्तसरन FATF एक आलमी तंजीम है जो दुनिया में मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी के लिए रकूम की मुंतकली और दहशतगर्दी से जुड़ी दीगर कार्रवाइयों की रोकथाम के लिए काम करती है। अगर कोई मुल्क इन सरगर्मियों में मुलव्विस हो तो ये तंजीम उसको अपनी ग्रे या ब्लैक लिस्ट में डाल देती है। उसका नुकसान ये होता है कि उस मुल्क को बैनुल अक़वामी मार्केट से महंगे दामों कर्जे मिलते हैं और आलमी सरमायाकार अमूमन उस मुल्क में जाने से गुरेज करते हैं। इस तरह दुनिया के बड़े बैंक भी ऐसे मुल्क से लेन देन कम कर देते हैं या ख़त्म कर देते हैं। आप यूँ कहिए कि FATF की ग्रे और ब्लैक लिस्ट का मतलब है कि माशी पाबंदियाँ। यूँ ऐसे मुल्क को आलमी तिजारत में मुश्किल पेश आती है। ईरान और शुमाली कोरिया FATF की ब्लैक लिस्ट में शामिल हैं, इसीलिए उनके लिए दूसरे मुल्कों से तिजारत करना ख़ासा मुश्किल हो गया है। पाकिस्तान अगर ग्रे लिस्ट से निकलता है तो उसे बैंकिंग, आलमी तिजारत और मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी लाने में आसानियाँ हो जाएंगी, रुकावटें कम हो जाएंगी। किसी मुल्क को FATF की ग्रे या ब्लैक लिस्ट में 2 बड़ी वजूहात की बिना पर डाला जाता है। एक, वो मुल्क मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस हो और उस मुल्क की हुकूमत उसे रोकने के लिए मौसर इक़दामात न करे, या दूसरे, कोई मुल्क या उसके इदारे दुनिया में दहशतगर्दों को रकूम की मुंतकली में मुलव्विस हों, या वो मुल्क दहशतगर्दों की पनाहगाह बन चुका हो और उस मुल्क की हुकूमत इस अमल को रोकने में नाकाम हो गई हो, कोशिशें ना कर रही हो, जिससे आलमी बरादरी मुतमईन हो जाए। तो आलमी बरादरी से ताउन न करना भी इस बात का बाइस बन सकता है कि वो मुल्क ग्रे लिस्ट में शामिल हो जाए। आम तौर से ख्याल किया जाता है कि पाकिस्तान को करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस होने की बिना पर FATF ने अपनी ग्रे लिस्ट में डाला, लेकिन ऐसा नहीं है। बल्कि पाकिस्तान पर बुनियादी तौर पर इल्ज़ाम ये था कि यहाँ से दहशतगर्दों को रकूम ट्रांसफ़र हो रही हैं जो दूसरे मुल्कों में दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं, और पाकिस्तान में ऐसे लोग आज़ादाना घूम रहे हैं जो दूसरे मुल्कों में दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्विस हैं। ये बात दुरुस्त है कि FATF ने पाकिस्तान को जो एक्शन प्लान दिया उसमें मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के इक़दामात भी शामिल थे। इस ज़िमन में पाकिस्तान ने कानून साजी भी की, लेकिन असल मामला दहशतगर्दी के इल्ज़ाम का था। सिफारती सतह पर खुलकर साफ साफ लफ्ज़ों में हर चीज़ का ऐलान नहीं किया जाता, बल्कि ढके छुपे अंदाज में मलफूफ बात की जाती है। असल मामला ये था कि 2008 में भारत के शहर मुंबई में दहशतगर्दी के वाक़यात हुए। इनमें 150 से ज़्यादा अफराद हलाक हो गए थे। भारत ने इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद इन वाक़यात में मुलव्विस हैं। भारत ने एक पाकिस्तानी शहरी अजमल कस्साब को इस इल्ज़ाम में गिरफ़्तार करके सज़ाए मौत भी सुना दी थी और उस पर अमल भी कर दिया। ताहम पाकिस्तान हुकूमत इन वाक़यात में मुलव्विस होने से हमेशा इनकार करती रही। भारत का इल्ज़ाम था कि पाकिस्तान में लश्कर तैयबा नामी तंजीम और उसके लीडर हाफिज़ सईद और उनके साथी ज़कीउर रहमान लखवी और साजिद मीर वग़ैरह मुंबई हमलों में मुलव्विस थे। मैं आपको ये बता दूं कि ये साजिद मीर वो नहीं हैं जो अहले हदीस की जमात के सरबराह हैं, ये कोई और साहब हैं जिनके ऊपर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम है। ताहम
پاکستان کا موقف تھا کہ انڈیا نے اس بارے میں کبھی کوئی ٹھوس ثبوت مہیا نہیں کیا۔ انڈیا کا مطالبہ تھا کہ پاکستان حافظ سعید اور ان کے ساتھی ساجد میر کو انڈیا کے حوالے کرے تاکہ ان پر ممبئی حملوں کا مقدمہ چلایا جائے۔ اسی طرح انڈیا کا یہ بھی مطالبہ تھا کہ جیش محمد کے مسعود اظہر بھی دہشت گرد ہیں اور انڈیا میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہیں، ان کو بھی بھارت کے حوالے کیا جائے۔ پاکستان نے یہ مطالبے پورے نہیں کیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سن 2017 میں اس وقت وزیر اعظم نواز شریف نے بھی ڈان اخبار میں دیے گئے انٹرویو کے ذریعے الزام تراشی کی تھی کہ پاکستانی ادارے ممبئی حملوں میں ان کا کوئی تعلق تھا یا ملوث تھے۔ اس واقعے کو ڈان لیکس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پاکستانی حکومت خواہ کچھ بھی کہے، لیکن امریکہ اور یورپ نے انڈیا کے الزام پر یقین کر لیا اور اپنا سارا وزن انڈیا کے پلڑے میں ڈال دیا۔ 13 سال پہلے اگست 2009 میں ہی انڈیا نے دنیا بھر کے ملکوں میں سفارتی ذرائع سے پاکستان کے خلاف مواد دینا شروع کر دیا تھا اور انہیں یہ باور کروانا شروع کر دیا تھا کہ پاکستان انڈیا میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہے اور پاکستان حکومت ان غیر ریاستی عناصر کے خلاف، یعنی جو دہشت گردی میں ملوث غیر ریاستی عناصر ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی۔ لیکن پاکستان طویل مدت تک انڈیا کے اس موقف کی نفی کرتا رہا۔ امریکہ نے بھی انڈیا کے مطالبے کی سفارتی سطح پر زبردست حمایت کی۔ پاکستان انڈیا کے مطالبات کو ماننے سے انکار کرتا رہا۔ بالآخر امریکہ اور انڈیا نے مل کر پاکستان پر دباؤ بڑھانے کے لیے قانونی جنگ کا سہارا لیا اور پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں ڈلوا دیا، جو ایک طرح سے جزوی معاشی پابندیاں لگوانے کے مترادف تھا۔ اب امریکہ دنیا کی سپر پاور ہے، اس کے ایک اشارے پر FATF کے دوسرے ممالک نے بھی پاکستان کے خلاف ووٹ دیا۔ اقوام متحدہ نے لشکر طیبہ اور جیش محمد کو دہشت گرد تنظیمیں قرار دے دیا تھا۔ FATF کا مطالبہ تھا کہ پاکستان ان دہشت گرد تنظیموں کے خلاف کارروائی کرے، ان کے لیڈروں کو سزا دے۔ اب جب نواز شریف کی حکومت ختم ہو گئی، اب وزیر اعظم نہیں رہے اور شاہد خاقان عباسی آ گئے، تو امریکہ نے اور انڈیا نے محسوس کر لیا کہ اب ان کے لیے پاکستان کو مجبور کرنا یا اس پہ دباؤ ڈالنا سفارتی ذرائع سے اور مشکل ہو جائے گا، تو اس لیے انہوں نے پھر FATF کا راستہ جو ہے وہ اختیار کیا۔ تو 4 سال پہلے جون 2018 میں پاکستان کے سامنے ایک سخت ترین ایکشن پلان FATF نے رکھ دیا کہ اس پر عمل کرو، لیکن اصل نقطہ دہشت گردوں سے متعلق ہی تھا۔ پاکستان نے ایکشن پلان کے اکثر نکات پر عمل کر لیا، لیکن اسے گرے لسٹ سے اس لیے نہیں نکالا گیا کہ حافظ سعید، ساجد میر وغیرہ کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ پاکستان حکومت یہ سفارتی سطح پر کہتی رہی کہ ساجد میر مر چکا ہے یا اس کا اتا پتہ نہیں چل رہا، متضاد باتیں میڈیا میں آتی رہیں۔ یہ تو بھلا ہو چین، ترکی اور ملیشیا کا کہ یہ وہ 3 ممالک تھے جنہوں نے پاکستان کو FATF کی بلیک لسٹ میں جانے سے بچائے رکھا، ورنہ پاکستان پر سخت ترین معاشی پابندیاں عائد کر دی جاتی۔ بالآخر اس سال اپریل میں ایک پاکستانی عدالت نے حافظ سعید کو دہشت گردی سے جڑی رقوم کی منتقلی کے الزام میں 31 سال قید کی سزا سنائی، اور پاکستان کے ریاستی اداروں نے امریکہ اور بھارت کو بتایا، یقین دلایا کہ ممبئی حملوں کے اصل ماسٹر مائنڈ ساجد میر کو گرفتار کر کے سزا دے دی گئی ہے۔ تاہم سرکاری طور پر اس کا اعلان نہیں کیا گیا پاکستان میں اور کہیں بھی۔ جب امریکہ اور انڈیا کی اس بارے میں تسلی ہو گئی تو 16 جون کے اجلاس کے بعد FATF نے اعلان کر دیا کہ پاکستان نے ایکشن پلان پر عمل مکمل کر لیا ہے۔ خیال ہے کہ FATF کی معائنہ ٹیم جولائی یا اگست میں پاکستان کا دورہ کرے گی اور ان کو موقع پر آن سائٹ کچھ چیزیں دکھائی جائیں گی۔ ہو سکتا ہے حافظ سعید کی گرفتاری دکھائی جائے اور ساجد میر کی۔ اس کے بعد باقاعدہ رسمی اعلان کر دیا جائے گا کہ پاکستان اب FATF کی گرے لسٹ سے باہر آ چکا ہے۔
इस ऐलान से पाकिस्तान को माशी तौर पर फ़ायदा होगा और उसको बैरूनी सरमायाकारी मुल्क में लाने में आसानी होगी। IMF से भी बेहतर शराइत पर कर्ज मिल सकेगा। देखा जाए तो हाफिज़ सईद की सज़ा और दहशतगर्द साजिद मीर की गिरफ्तारी बड़े अहम वाक़यात हैं और पाकिस्तानी रियासत की पॉलिसी में बुनियादी तब्दीली के आइनादार हैं। बाज़ लोग सवाल करेंगे कि अगर असल मसला यही था तो ये काम पहले ही क्यों ना कर लिए गए ताकि मुल्क को इतना माशी नुकसान ना होता। ताहम ये पेचीदा मामलात हैं और वक्त गुजरने के साथ साथ ही बहुत से सवालात के जवाब सामने आएंगे। तो जनाब, आपने मेरी वीडियो रिपोर्ट देखी इस अहम मौजू पर। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।